बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है आमद और अवुर्द। आमद और अवुर्द शेरी इस्तिलाहात हैं। आमद का शेर अमूमन ऐसे शेर को कहते हैं जो शायर के जहन में बेसाख्ता आए और इसी तरह लिख लिया जाए। अवुर्द से मुराद वो शेर है जो बहुत गौर व फिक्र से मरतब हो, उसको बड़े गौर व फिक्र से तरतीब दिया गया हो। दोनों का अपना अपना हुस्न है और अगर बाज़ औक़ात बेसाख्ता शार को देखा जाए तो वो बहुत खूबसूरत होते हैं। तो ऐसे अशार भी इससे कम नहीं होते जो बहुत गौर व फिक्र के बाद लिखे जाते हैं। आमद का लफ्ज़ी मतलब है ख़यालात और मज़ामीन के लगातार और पैदर पे पैदा और अदा होने की कैफियत, आने का अमल, आने की ख़बर, तशरीफ़ लाना, तशरीफ़ आवरी, ये आमद के मानी हैं। उसके अलावा अवुर्द को जब हम देखें तो उसका मतलब है तकल्लुफ़, बनावट, ठोंस ठांस। जब शायर अरादी तौर पर फ़िक्र सुखन में बैठे और शेर कहने के बाद उसके लफ्ज़ बयां और तरतीब पर गौर करे, अल्फाज में रद्दोबदल करके उसे साफ, रवां और बेहतर पराये में डालने की कोशिश करे तो इसे अवुर्द कहते हैं। जबकि आमद ऐसा शेर है जो शायर के जहन में बेसाख्ता आए और इसी तरह लिख लिया जाए। अब आमद और अवुर्द की मज़ीद तफसील आपको समर मुनीर बताती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का टॉपिक है आमद और अवुर्द। आमद और अवुर्द एक दूसरे की मुतज़ाद अदबी इस्तिलाहात हैं, लेकिन इनमें वाज़े तौर पर इम्तियाज करना और इनके दरमियान हद फाजिल खींचना मुमकिन नहीं। नासिक कहते हैं कासिदे महबूब की आमद नहीं, कासिदे महबूब की आमद नहीं, इसलिए हर शेर में अवुर्द है। लेकिन अमली सतह पर इन दोनों का तज़ाद वाज़े करना मुहाल है, इसलिए हम इनका मुताला एक साथ कर रहे हैं। आमद आमदन से हासिल मस्दर है जिसका मतलब है आना। बिला कोशिश जहन में मज़ामीन का आना, ख्यालात का बेदर पे वार्द होना, कलाम का खुद ब खुद बेसाख्ता तकल्लुफ़ से आरी होना, बनावट से खाली होने के लिए ये अदबी इस्तिलाह मुस्तअमल है। इसके बरअक्स अवुर्द अवुर्दन से हासिल मस्दर है जिसका मतलब है लाना। फितरी तकाजे के बगैर काविज से किसी बात के तबीयत में लाने और तकल्लुफ़ से शेर कहने और कलाम में बनावट होने के लिए यह अदबी इस्तिलाह मुस्तअमल है। मशरक़ व मग़रिब में अहद कदीम ही से शायरी को इल्हामी चीज़ समझा जाता था। इसकी मुनासबत से शायर को देवी देवताओं से वाबस्ता कहा गया है। गालिब का ये शेर भी किसी हद तक किसी ख्याल का आईनादार है। आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, गालिब सरीर खामा नवाए सरूश है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद और गालिब के यहाँ अफलातून के ख्यालात की बाज़गश्त महसूस की जा सकती है। वैसे तो मशरक़ में भी शायरी को कश्फुल अल्हाम ही से ताबीर किया गया है, हत्ता कि इसे पैगंबरी का हिस्सा भी समझा गया है। गालिब आमद का तस्वुर भी इसी नुक्ता नज़र की एक शक्ल है। बाज़ लोग पुरअज़ तसीर अशार पढ़कर सुनकर फर्ज कर लेते हैं कि ऐसे शेर ढीले ढाले बने बनाए हैं, शायर के नोके कलम पर उतरे हैं, लेकिन इस तस्वुर से इख्तलाफ भी किया गया है। पाल दलेरी इसकी तरदीद में लिखता है, आला कलाम में अक्सर औकात इतनी हमवारी, इतनी रवानी, इतनी बेतकल्फी होती है कि पढ़ने वाला ये समझता है गोया वो तमाम कलाम आमद का नतीजा है, लेकिन किसी खारजी कुव्वत ने शायर को अपना आलाकार बनाकर इसे कहलवाया है। इसका नाम उर्फ़े आम में वजदान, अलहाम, अलका, आमद वगैरह है। इस अकीदे की इंतहाई सूरत यह है कि शायर अपने कलाम के मानी से खुद भी आशना नहीं होता। इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर शायराना इल्हाम चाहिए तो शायर से किसी ऐसी जुबान में शेर को करा सकता है जिससे वो नाबल्द हो। अवुर्द इस नुक्ता नज़र की एक सूरत है। यह नुक्ता नज़र शायरी में इक़्तिबास की गुंजाइश निकालता है और शेर पारों को सकील करने की ज़रूरत पर जोर देता है। इब्ने रशीक लिखते हैं, जब शेर सर अंजाम हो जाए तो इस पर बार बार नज़र डालनी चाहिए और जहां तक हो सके इसमें खूब तख्ती व तहजीब करनी चाहिए। आतिश भी इनके हम ख्याल मालूम होते हैं। कहते हैं, बंदिशे अल्फाज जुड़ने से नगों के कम नहीं, बंदिशे अल्फाज जुड़ने से नगों के कम नहीं, शायरी भी काम है आतिश मुरस्से साज का। उर्दू में आमद और अवुर्द के मसले पर निस्बतन तफसील के साथ मौलाना हाली ने इज़हार ख्याल किया है। मुकदमा शेर व शायरी में लिखते हैं, अक्सर लोगों की यह राय है कि जो शेर शायर की जुबान या कलम से फौरन बेसाख्ता टपक पड़ता है वो इस शेर से ज्यादा लतीफ और बामजा होता है जो बहुत देर के बाद गौर व गौस के बाद मुरतब किया गया हो। पहली सूरत का नाम उन्होंने आमद रखा है और दूसरी का अवुर्द।
بعض اس موقع پر یہ مثال دیتے ہیں کہ جو شیرہ انگور سے خود بخود ٹپکتا ہے وہ اس شیرہ سے زیادہ لطیف اور بامزہ ہوتا ہے جو انگور سے نچوڑ کر نکالا جائے۔ مولانا حالی نے عام لوگوں کی اس رائے سے اتفاق نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں جو شیرہ انگور سے خود بخود اس کے پک جانے کے بعد ٹپکتا ہے وہ یقیناً اس شیرہ کی نسبت بہت دیر میں تیار ہوتا ہوگا جو کچے یا ادھ کچرے انگور سے نچوڑ کر نکالا جاتا ہے۔ مستثنی حالتوں کے علاوہ ہمیشہ وہی شعر زیادہ مقبول، زیادہ لطیف، زیادہ بامزہ، زیادہ سنجیدہ، زیادہ مؤثر ہوتا ہے جو کمال غور و غوص کے بعد مرتب کیا گیا ہو۔ یہ ممکن ہے کہ شاعر کسی موقع پر پاکیزہ خیالات جو اس کے حافظے میں پہلے سے ترتیب وار محفوظ ہوں، مناسب الفاظ میں جو حسن اتفاق سے فی اس کے ذہن میں آ جائیں ادا کر دے، لیکن اول تو ایسے اتفاقات جو ہیں وہ شاذ و نادر ظہور میں آتے ہیں۔ دوسرا، ان خیالات کو جو مدت سے انگور کے شیرہ کی طرح اس کے ذہن میں پک رہے تھے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ وہ جھٹ پٹ بغیر غور و غوص کے سر انجام ہو گئے۔ شعر میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک خیال، دوسرا الفاظ۔ خیال تو ممکن ہے شاعر کے ذہن میں فوراً ترتیب آ جائے، مگر اس کے لیے مناسب الفاظ کا لباس تیار کرنے میں ضرور دیر لگے گی۔ وزن اور قافیہ کی اوکھٹ گاٹی سے صحیح سلامت نکل جانا اور مناسب الفاظ کے چناؤ سے عہدہ برآ ہونا کوئی آسان کام نہیں۔ فرانسیسی فلسفی ماری تانبی مولانا حالی کا ہم خیال ہے۔ ابوالاعجاز حفیظ صدیقی نے اپنی کتاب کشاف تنقیدی اصطلاحات میں اس حوالے سے لکھا، جہاں تک معنی کا تعلق ہے وہ الہام میں موجود ہوتے ہیں اور اسی کا عطیہ ہوتے ہیں، لیکن جہاں تک ان کو الفاظ میں مجسم کرنے کا تعلق ہے، الہام کو آلات کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے ہاں بعض شاعروں نے بھی آمد اور عبورد کے اشتراک کو ضروری سمجھا ہے۔ وحشت کا شعر ہے، فروغ تب خدا داد اگرچہ تھا وحشت، فروغ تب خدا داد اگرچہ تھا وحشت، ریاض کم نہ کیا ہم نے کسب فن کا۔ اسی طرح علامہ اقبال کہتے ہیں، ہر چند کے ایجاد و معنی ہے خدا داد، ہر چند کے ایجاد معنی ہے خدا داد، کوشش سے کہاں مرد ہنرمند ہے آزاد۔ مولانا حالی اپنے موقف کی تائید میں بعض شعراء کے مسودوں کی مثالیں بھی دیتے ہیں۔ مقدمہ شعر و شاعری میں لکھتے ہیں، ایک شاعر کے شعروں کی مثال دیتے ہوئے کہ وہ اپنے اشعار لکھواتا تھا اور دن بھر ان پر غور کرتا تھا اور ان کو چھانٹتا تھا، اور یہ بات کہا کرتا تھا کہ رچنی بھی اسی طرح اپنے بدصورت بچوں کو چاٹ چاٹ کر خوبصورت بناتی ہے۔ اریٹسو شاعر جس کا کلام میں مشہور ہے کہ کمال بے ساختی اور آمد معلوم ہوتی ہے، اس کے مسودے اب تک علاقہ اٹلی میں محفوظ ہیں۔ ان مسودوں کو دیکھنے والے کہتے ہیں کہ جو اشعار اس کے نہایت صاف اور نہایت سادے معلوم ہوتے ہیں وہ 8 دفعہ کاٹ چھانٹ کر لکھے گئے ہیں۔ ملٹن بھی اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ نہایت سخت محنت اور جاں فشانی سے ہی نظم لکھی جاتی ہے، اور نظم کی ایک ایک بیت میں اس کے سڈول ہونے سے پہلے کتنی ہی تبدیلیاں بے درپے کرنی پڑتی ہیں۔ اس ضمن میں مولانا حالی نے حیات سادی میں ایک مثال دی۔ لکھتے ہیں، لارڈ میکالے جو انگلستان کا نہایت مشہور اور مقبول مصنف ہے، اس کا ایک مسودہ لندن کے میوزیم میں رکھا گیا۔ اس میں جا بجا کانٹ چھانٹ دیکھی جا سکتی ہے، یہاں تک کہ بعض فقرے 10 دفعہ کاٹے گئے ہیں۔ ہمارے ہاں بھی اس طرح کی بہت سی مثالیں دیکھی جا سکتی ہیں۔ مختلف شعراء کے دواوین کے مقطوطے اس سلسلے میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ کلام اقبال کے مقطوطے تو ہم بآسانی دیکھ سکتے ہیں، ان میں جگہ جگہ کانٹ چھانٹ کر کے اشعار کو سنوارا گیا ہے۔ یوں عورد کوئی معیوب چیز نہیں ہے بلکہ صحیح چیز ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ شاعری کو زیادہ سے زیادہ پرتاثیر اور خوبصورت بنائے، نہ کہ محض تک بندی کا وسیلہ بنے۔ 20ویں صدی کے نامور اردو شاعر مجید امجد کی پرتاثیر شاعری کے بارے میں ڈاکٹر خواجہ محمد ذکریہ لکھتے ہیں، ان کے کلام میں زبردست آورد پائی جاتی ہے، اس کے باوجود جذباتی گہرائی جتنی ان کے ہاں ملتی ہے وہ عصر حاضر میں کسی اور کے ہاں نایاب ہے۔ آخر میں ہم آمد اور عورد کی بحث کو مولانا حالی کے الفاظ کے ساتھ سمیٹیں گے۔ سچ یہ ہے کہ کوئی نظم جس نے استقلال کے ساتھ جمہور کے دل پر اثر کیا ہو، خواہ طویل ہو خواہ مختصر ہو، ایسی نہیں جو بے تکلف لکھ کر پھینک دی گئی ہو۔ جس قدر کسی نظم میں زیادہ بے ساختگی، زیادہ آمد معلوم ہو، اسی قدر یہ جاننا چاہیے کہ اس میں زیادہ محنت اور زیادہ غور کی گئی ہوگی۔ شکریہ۔